बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। कलीद उर्दू का सबका पर्चा नंबर 17 है आई थिंक ये, और ये सन 2016 का पेपर है। 581 पे सफ़ा नंबर 581 से स्टार्ट है। क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 28 तक मैंने एक लेक्चर में पढ़ाया है, फिर मैं बिज़ी हो गई थी तो मैंने उसे वहीं सेव कर लिया। आगे हम कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 से। क्वेश्चन नंबर 29 पे है, मुट्ठी भर यादें यादाश्तों पर यानी यादों पर मबनी किताब है, और इसकी मुसन्निफ़ा कौन है। इसकी मुसन्निफ़ा है किश्वर नाहिद, और ये उनकी यादों पर मबनी यानी कि माजी पे किताब है। क्वेश्चन नंबर 30, इकबाल दीदाए बीनाए कौम किस अदीब की ताज़ा तसनीफ़ है। ये है जी इकबाल दीदाए बीनाए कौम डॉक्टर तहसीन फ़िराकी की है, जो कि 2014 में शाये हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जनाब क्वेश्चन नंबर 34, गालिब के नए खतूत के उन्वान से किस मुसन्निफ़ ने मिर्ज़ा गालिब के खतूत की तहरीफ़ यानी कि पैरोडी की थी। उन्हें थोड़ा सा रद्दोबदल करके मज़ाह में चेंज किया था। ये है गालिब के नए खतूत के उन्वान से पैरोडी की थी गालिब के खतूत की उसने अनवर सदीद ने। बी ऑप्शन इज़ द करेक्ट आंसर। याद रहे कि गालिब के खतूत 5 जिल्दों में शाये हो चुके हैं। पहला था ऊद हिंदी यानी कि हिंदी की खुशबू। ऊद ऐसी लकड़ी को कहते हैं जिसको जब जलाया जाए तो उससे भीनी भीनी खुशबू आती है। यहाँ ऊद हिंदी से मुराद हिंदी जो कि उर्दू का पहला नाम है, हिंदी की खुशबू यानी कि उर्दू की खुशबू, उर्दू ज़ुबान की खुशबू। और ये गालिब के उर्दू खतूत का पहला मजमुआ है जो गालिब की वफ़ात से 4 माह कबल 1868 में शाये हुआ। मुझे ना उर्दू में ये सन नहीं पढ़ने आते, मोस्टली ये 69, 79, 89 वगैरह वाले। दूसरा उनका जो उर्दू खतूत का मजमुआ था वो था उर्दू मुअल्ला। याद रहे कि उर्दू मुअल्ला के उन्वान से हसरत मोहानी ने एक रिसाला भी जारी किया था, और उर्दू का नाम उर्दू मुअल्ला शाहजहां के दौर में रखा गया था, और उन्होंने उर्दू मुअल्ला के नाम से एक बाज़ार भी बनवाया था शाहजहां ने। उर्दू मुअल्ला उर्दू खतूत मिर्ज़ा गालिब के उर्दू खतूत का दूसरा मजमुआ था जो 1869 में शाये हुआ था। तीसरा था मकातीब गालिब, जो खतूत गालिब ने दरबार रामपुर को लिखे थे, यानी कि यूसुफ हुसैन ख़ान रामपुर के जो वाली थे, सरदार थे, उसके नाम लिखे थे, और उन्हीं खतूत को इम्तियाज़ अली अर्शी ने मुरतब करके 1937 में मकातीब गालिब के नाम से शाये करवा दिया था। नुकात गालिब है एक, और एक है रुकात गालिब, चौथी और पांचवी। नुकात गालिब में फ़ारसी खतूत इस तरह से हैं कि उर्दू की कवायद का भी उनमें ज़िक्र है, यानी कि खतूत के साथ साथ उर्दू कवायद पर भी मबनी हैं ये। और रुकात गालिब में गालिब के 15 फ़ारसी खतूत हैं जो पंज आहंग जो कि गालिब की फ़ारसी तसनीफ़ है उससे मुंतखब करके इसमें दर्ज किए गए थे। क्वेश्चन नंबर 35, मीर अमन दहलवी की दास्तान बागो बहार के मुकाबले में फसाना अजायब जैसी दास्तान 1825 में लिखी थी रजब अली बेग सुरूर ने। अक्सर लोग पढ़ते हैं रजब अली बेग सरवर, ये सुरूर है, सरवर नहीं है। बागो बहार को तो मैंने डिटेल से बताया था, इसके तमाम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आज फसाना अजायब के बता देती हूँ। हर पास्ट पेपर में 2-2, 3-3 इम्पोर्टेंट बुक्स को हम डिस्कस करते जाएंगे। फसाना अजायब ये लिखी थी रजब अली बेग सुरूर ने, सुरूर उनका तखल्लुस था। सुरूर 1787 में लखनऊ में पैदा हुए थे और बनारस में 1867 में इनकी डेथ हो गई थी। इनके वालिद का नाम असगर अली बेग था। सुरूर के वालिद का नाम एक पेपर में पूछा गया था, असगर अली बेग। और
انہیں فارسی اور اردو زبان پر کافی دسترس حاصل تھی۔ اس کے علاوہ موسیقی اور خوشنویسی میں بھی انہیں کمال حاصل تھا۔ شعر و شاعری کے بڑے شوقین تھے، خطاطی، تیر اندازی وغیرہ میں انٹرسٹڈ تھے۔ شاعری میں انہوں نے میر سوز کی شاگردی اختیار کی تھی اور شاعر بھی تھے، شعر کہتے تھے، لیکن زیادہ شہرت انہوں نے نثر میں پائی ہے۔ ان کی جو فسانہ عجائب تحریر ہے اس کی عبارت یعنی کہ اس کی نثر مقفع و مسجع ہے، یعنی کہ ہم قافیہ اور وزن نظم کی شاعری کی طرح بحر اور وزن کے انداز میں نثر لکھی گئی ہے۔ انہوں نے ان کے فقرے ہم قافیہ ہیں باہم۔ سرور نے بہت ساری کتابیں بھی لکھی تھیں اور ترجمے بھی کیے تھے۔ ان کی مشہور تصانیف ہیں فسانہ عجائب، سرور سلطانی، فسانہ عبرت، شگوفہ محبت اور گلزار سرور، شبستان سرور، فسانہ عبرت، انشاء سرور، شرر عشق مشہور کتابیں ہیں، اور بھی ان کی بہت ساری ہیں ویسے۔ جب یہ 1819 میں لکھنؤ سے کانپور گئے تھے تو وہاں انہیں فسانہ عجائب لکھنے کا مشورہ ان کے ایک دوست نے دیا تھا، اور دوست کا نام تھا حکیم اسد علی۔ فسانہ عجائب انہوں نے 1824 میں لکھی تھی اور یہ شائع ہوئی تھی 1825 میں۔ ایک امپورٹنٹ سوال ہے کہ جب انہوں نے یعنی سرور نے فسانہ عجائب لکھی تھی اس دور میں کون سی تحریک چل رہی تھی؟ اصلاح زبان کی تحریک چل رہی تھی، اور اس کے بانی تھے ناسخ دبستان لکھنؤ میں۔ لکھنؤ والوں نے کیا کیا تھا کہ سادہ انداز بیان اپنانے کی بجائے ایسا انداز، نئی لسانی تشکیل کا عمل جاری کیا تھا جس کے تحت ایسا انداز بیان، انداز تحریر، طرز تحریر اپنایا جا رہا تھا جس میں محاورہ اور روزمرہ لکھنؤ کی تہذیب و ثقافت اور اس کے تہذیبی معاشرتی مزاج کے تابع ہو، یعنی کہ لفاظی ہو، اسلوب میں توڑ مروڑ ہو، لفظوں میں سادگی سلاست نہ ہو، ایسا انداز بیان اپنایا جا رہا تھا، اور جس کے بانی تھے ناسخ۔ میں نے پہلے بھی کئی بار بتایا ہے، دبستان لکھنؤ کے بانی ناسخ تھے، اور انہوں نے اصلاح زبان کی تحریک کا آغاز کیا تھا۔ نئی لسانی تشکیل کا عمل تھا جس میں، اور دبستان لکھنؤ کی شعری خصوصیات یا نثری خصوصیات، تحریر کی خصوصیات میں جذبات کی بجائے لفاظی پر زیادہ زور دیا جاتا تھا کہ الفاظ خوبصورت ہوں، مقفع، مسجع، توڑ مروڑ، خم دار الفاظ ہوں، یعنی کہ مشکل سے مشکل لیکن جو ادب کے مناسب ہوں۔ یہ رجب علی بیگ سرور نے طنز کیا تھا باغ و بہار پر کہ میر امن دہلوی نے باغ و بہار اتنا آسان الفاظ میں لکھی ہے، یہ تو عام لوگوں کی زبان ہے، جبکہ خواص کی زبان ایسی نہیں ہونی چاہیے، اتنا عام سی یعنی کہ سادہ انداز میں۔ یہ ان کی سوچ ہوا کرتی تھی، مشکل سے مشکل تشبیہات و استعارات کو استعمال کرتے تھے، لفاظی پہ زیادہ فوکس کرتے تھے۔ ایک اور سوال ہے کہ جب فسانہ عجائب لکھی تھی سرور نے، اس وقت کس کا دور حکومت تھا؟ لکھنؤ میں اس وقت غازی الدین حیدر کی حکومت تھی، اور ادب کی دنیا میں لسانی تحریک پر ناسخ عروج پر تھے، ناسخ کی تحریک اصلاح زبان عروج پر تھی۔ یہ امپورٹنٹ سوال ہیں، آپ نوٹ کرتے جائیے۔ ایسا نہیں ہے کہ فسانہ عجائب کی تمام تر زبان اتنی مشکل ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتی، کہیں کہیں آسان دلی والا انداز بیان بھی ہے۔ دبستان لکھنؤ میں سادہ سلیس انداز ہوا کرتا تھا لیکن جذبات سے بھرپور ہوتا تھا، لیکن جو دبستان لکھنؤ تھی اس میں خارجیت پہ فوکس کیا جاتا تھا، بیرونی مظاہرات کو لفاظی کے ذریعے ادب میں پرویا جاتا تھا۔ فسانہ عجائب میں یہ دونوں خصوصیات ہیں، سادہ سلیس انداز بھی ہے اور پیچیدہ اور مشکل بھی، اس لیے اسے دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ فسانہ عجائب کا خلاصہ بھی شیئر کر دوں گی فری ہو کر۔
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40। मारूफ मुतशर्रिक कौन होते हैं? मुतशर्रिक से मुराद मुस्तशरिकीन इसकी जमा है। इंग्लिश में इन्हें कहते हैं ओरिएंटलिस्ट, यानी कि वो मगरबी शख्स, मगरबी तहज़ीब व तालीम और मगरबी दुनिया का वो इंसान जो मशरक़ी उलूम में दिलचस्पी रखता हो, जैसे गारिसान दितासी थे, प्रोफेसर आर्नल्ड थे और भी बहुत सारे थे। मारूफ मुस्तशरिक गारिसान दितासी का ताल्लुक़ कहाँ से था? ये फ़्रांस का था और सबसे पहले वली के दीवान का फ़्रांसीसी ज़ुबान में वली के दीवान को इसने शाये करवाया था। ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लें। पतरस के मज़ामीन में पतरस बुखारी के कितने मज़ामीन शामिल हैं? 11। याद रहे कि पतरस बुखारी उर्दू अदब के मायानाज बहुत ज़्यादा मशहूर मज़ाह निगार हैं, जिन्हें उर्दू अदब में वहदहू ला शरीक ह्यूमरिस्ट भी कहा जाता है, उनकी आला पाया की मज़ाह की बिना पर। पतरस बुखारी 1 अक्टूबर 1898 को पैदा हुए थे पेशावर में। इनका असल नाम था सैयद अहमद शाह। शायरी में इनका तखल्लुस था पतरस। याद रहे कि इन्होंने शायरी भी की थी, लेकिन ज़्यादा शोहरत इनकी नस्र को मिली है। और लास्ट ईयर इंटरव्यू में ये सवाल पूछा गया था एक कैंडिडेट से कि क्या पतरस बुखारी ने शायरी भी की थी? जी हाँ, लेकिन इनकी शायरी में वो जान नहीं है, मुझे ज़रा भी नहीं भाती। इंटरव्यू के लिए कम से कम आपको इनका एक शेर याद होना चाहिए। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि क्या पतरस बुखारी ने शायरी भी की थी? जी हाँ, कोई शेर सुनाए तो आपको आना चाहिए। उर्दू अदब के लास्ट टाइम इंटरव्यू में ये सवाल किया गया था कि उर्दू अदब के कौन से 2 शोरा हैं जिनका नाम सैयद अहमद शाह है? एक तो पतरस बुखारी का नाम सैयद अहमद शाह है, दूसरा अहमद फराज का नाम भी असल नाम सैयद अहमद शाह। पतरस बुखारी ने बहुत कम लिखा है, लेकिन इतना लिखा, उस कम में ऐसी जान है कि वो अमर हो गई उनकी तहरीर, स्पेशली मज़ामीन पतरस। वैसे इनकी तकरीरों का मजमुआ भी है और भी 4 तसानीफ़ हैं जिनमें से मज़ामीन पतरस बहुत इम्पोर्टेंट है और बहुत ज़्यादा मशहूर है। इसमें इनके सिर्फ़ 11 मज़ामीन शामिल हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के पतरस की वफ़ात के कुछ अर्सा बाद या शायद फ़ौरन बाद मगरबी तहज़ीब के या मगरब के कौन से अखबार ने उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया था? ये अखबार था न्यूयॉर्क टाइम्स। और पतरस की वफ़ात पर उन्होंने पतरस को खिराज तहसीन पेश किया था। उनके अल्फाज थे, अखबार में यूँ लिखा हुआ था कि पतरस बुखारी का पस मंज़र, तालीमी पस मंज़र मशरिक़ और मगरब, पंजाब और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी दोनों को अपनी आगोश में लिए हुए था। वो मशरिक़ और मगरब के आलिम थे, लेकिन इस खासियत से बढ़कर उनकी खूबी ये थी कि वो अजीम इंसान थे। इन अल्फाज में मगरब का एक अखबार था, अंग्रेज़ी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने उन्हें खिराज तहसीन पेश किया था। इंग्लिश अल्फाज का मैं तर्जमा बता रही हूँ आपको। और पतरस बुखारी अंग्रेज़ी ज़ुबान के टीचर थे। रेडियो पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल भी रहे थे और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में ये अंग्रेज़ी टीचर थे, अंग्रेज़ी ज़ुबान के। इंटरव्यू में एक कैंडिडेट को कहा गया था कि पतरस बुखारी के 5 मज़ामीन के नाम बताएं। मैं तरतीब से 1 से 11 तक आपको बताती हूँ, आप याद कर लें तो अच्छी बात है। क्या पता आप लोगों से कह दिया जाए कि मज़ामीन पतरस में कौन कौन से मज़ामीन शामिल थे। पहला था सवेरे जो कल आँख मेरी खुली, दूसरा था लाहौर का जुग़राफ़िया, तीसरा था मैं एक मियाँ हूँ, चौथा था मुरीदपुर का पीर, पांचवा था हॉस्टल में पढ़ना, छठा था कुत्ते, और कुत्ते पे मुझे बहुत ज़्यादा हंसी आई थी, बहुत ज़्यादा।
اتنا ہنسی تھی اس کو پڑھ کے، میں اکیلی بیٹھی ہوئی تھی اور پڑھ رہی تھی کہ میری فیملی نے کہا تھا پاگل ہو گئی ہو، اکیلے میں اتنا ہنسے جا رہی ہو۔ نیکسٹ تھا اردو کی آخری کتاب، نیکسٹ انجام بخیر، اور نیکسٹ تھا سینما کا عشق، اس کے بعد میبل اور میں، اور آخری تھا مرحوم کی یاد میں۔ مضامین پطرس سب سے پہلے 1930 میں شائع ہوئے تھے اور ان کا انتساب پروفیسر محمد سعید کے نام ہے۔ یہ لکھتے جائیے آپ، بہت امپورٹنٹ سوالات شیئر کر رہی ہوں میں آپ کے ساتھ۔ اس کے علاوہ ان کا ایک شعر لکھ لیں اگر لکھنا چاہیں آپ لوگ تو، ویسے گوگل سرچ کر کے بھی آپ اپنی مرضی کے یاد کر سکتے ہیں۔ پطرس کا جو میں نے یاد کیا تھا وہ شعر کچھ یوں تھا: آیا تھا بلبلوں کی تدبیر میں گلوں نے، ہنس ہنس کے مار ڈالا صیاد کو چمن میں۔ کوسچن نمبر 43، سعادت حسن منٹو نے سانحہ جلیاں والا باغ کے پس منظر میں کون سا افسانہ لکھا؟ انہوں نے لکھا تھا افسانہ تماشا۔ سانحہ جلیاں والا باغ تھا امرتسر میں، وہاں ہوا تھا، اور یہ ہوا تھا سن 1919 میں۔ لاہور سے تقریباً کم و بیش 40 کلومیٹر دور امرتسر ہے، وہاں جلیاں والا باغ میں ہوا تھا۔ یہ 13 اپریل 1919 میں سکھوں کا میلہ تھا، اور موسٹلی لوگ میلے کے لیے آئے ہوئے تھے، لیکن کچھ احتجاج کی نیت سے بھی جمع ہو رہے تھے۔ جنرل ڈائر تھا اس وقت، لاسٹ ٹائم انٹرویو میں بھی پوچھا گیا تھا کہ، یا شاید کسی اور صاحب کا پرچہ میں نے دیکھا ہے ریسنٹلی، یہ سوال تھا کہ جلیاں والا باغ پر حملہ کس نے کروایا تھا؟ 50 فوجیوں کے ساتھ جنرل ڈائر نے کروایا تھا، اور ان لوگوں کو چن چن کر مارا تھا جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے خلاف تھے، اور مطلب برٹش گورنمنٹ کے خلاف تھے جو لوگ، ان کو چن چن کے جان بوجھ کے مارا تھا۔ بہت سارے لوگ اس حملے میں مر گئے تھے، کم و بیش 1000 شاید، کنفرم نہیں ہے۔ اچھا جی، نیکسٹ کویسچن ہے اس کا، کویسچن نمبر 54، مقتدرہ قومی زبان کا نیا نام کیا ہے؟ مقتدرہ قومی زبان کا نیا نام ہے ادارہ فروغ اردو، اور یہ لاسٹ ایئر پیپر میں آیا ہوا تھا، یا شاید 2021 والے پیپر میں تھا۔ مقتدرہ قومی زبان 1973 کے آئین کے کس آرٹیکل کے تحت اس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا؟ آرٹیکل 251 کے تحت، اور اس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا 4 اکتوبر 1979 کو، اور اس کا مقصد تھا کہ اردو زبان کو بحیثیت سرکاری زبان اردو زبان کے نفاذ کے لیے اسے بنایا گیا تھا۔ کوسچن نمبر 57 پہ ہے گل بقولی کی مثنوی، اس کا خلاصہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، انجوائے کیا تھا آپ لوگوں نے کہ نہیں؟ یہ بتا دیجئے۔ اچھا نیکسٹ دیکھتے ہیں، تھوڑا مزہ اس لیے کرتی ہوں تاکہ آپ بور نہ ہو جائیں۔ نیکسٹ کویسچن دیکھتے ہیں ہم، باقی سب تو پڑھے ہوئے ہیں۔ کویسچن نمبر 68 پہ آ جائیں۔ 2016 کو کس معروف ادبی شخصیت کی صدی کے طور پر منایا جانا طے پایا؟ یہ چونکہ سابقہ پیپر ہے، اور احمد ندیم قاسمی کی صدی منانے سے پہلے کا پیپر ہے۔ یہ ہے تو 2016 کا، لیکن احمد ندیم قاسمی کی صدی اس کے بعد منائی گئی تھی، طے پا چکا تھا۔ احمد ندیم قاسمی کی صدی 2016 میں منائی گئی تھی، اس لیے منائی گئی تھی کہ احمد ندیم قاسمی 1916 میں پیدا ہوئے تھے، ایک صدی گزر چکی تھی ان کی پیدائش کو، اس لیے منایا گیا تھا، اور یہ 2006 میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ ان کا تعلق خوشاب سے تھا، خوشاب میں پیدا ہوئے تھے۔ یہ شاعر بھی تھے، افسانہ نگار بھی تھے، اور یہ صحافی بھی تھے، رسالہ فنون کے ایڈیٹر تھے۔ یہ سوال بھی پیپر میں نے پڑھا تھا
2021 या 22 के पेपर में, या शायद 2017 के पास्ट पेपर पढ़ती रहती हूँ ना मैं, अक्सर ढूंढ ढूंढ के पढ़े थे मैंने। तो फ़नून के ये मदीर थे। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 75। अल्लामा इकबाल की नज़म हमाला, हिमाला है असल में लफ्ज़, हमाला नहीं है, हिमाला, जो कि उनकी पहली नज़म है और बांगे दरा की भी पहली नज़म है। ये नज़म पहली बार 1901 में रिसाला मखज़न में शाये हुई थी। रिसाला मखज़न भी 1901 में जारी हुआ था और इसे सर अब्दुल कादिर ने जारी किया था। लास्ट ईयर इंटरव्यू में पूछा गया था कि हिमाला के क्या मानी हैं। हिमाला के मानी हैं बर्फ़ पोश पहाड़, और कैंडिडेट से कहा गया था कि हिमाला का पहला शेर सुनाएं। इसका पहला शेर है, ए हिमाला ए फसीले किश्वरे हिंदुस्तान, चूमता है तेरी पेशानी को झुक कर आसमां। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 79। उर्दू में तरफ़ा अदब यानी कि आला व अरफ़ा अदब का नज़रिया किस मारूफ मगरबी निकाद ने पेश किया था? लॉन्जाइनस ने। उर्दू में तरफ़ा अदब और इंग्लिश में लिखा था उन्होंने ऑन द सबलाइम। इसका मतलब है तरफ़ा अदब। तरफ़ा अदब यानी कि अरफ़ा अदब में कौन सी खसूसियात होनी चाहिए? इन्होंने उसके 5 मनाबे बताए थे कि आला और अरफ़ा अदब में, उम्दा अदब में ये 5 खसूसियात होनी चाहिए। एक तो थी अल्फाज का चुनाव, फिर अल्फाज का तरतीब से इस्तेमाल, फिर था जज्बात, तख़य्युल और सनाए बदाए का इस्तेमाल। मेरे ख़्याल में ये 5 थे मनाबे, थे तो 5 ही, अगर एक कमोबेश मैं भूल रही हूँ, उसकी जगह कोई और बता रही हूँ तो कंफर्म नहीं है। ये थे, दोबारा बता देती हूँ। अल्फाज का चुनाव यानी कौन कौन से अल्फाज आपने अपनी तहरीर के लिए चूज़ करने हैं, फिर अल्फाज की तरतीब सही होनी चाहिए, फिर तख़य्युल उम्दा होना चाहिए, और उसके बाद था जज्बात होने चाहिए कलाम में, और लास्ट में था सनाए बदाए का इस्तेमाल। क्वेश्चन नंबर 82। अताउल हक कासमी कौन से अदबी रिसाले के मदीर हैं मुआसिर के? और इसके अलावा रोज़न दीवार के उन्वान से कलम निगारी का इन्होंने आगाज़ किया था। रिसाला मुआसिर 1940 से 40 में निकाला गया था और ये 1984 तक जारी रहा था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 88। दोहर जुज़ जलवाए यख्ता ये माशूक नहीं, हम कहाँ होते अगर हुस्न ना होता खुद भी। ये मिर्ज़ा गालिब का शेर है और ये हमदिया शेर है। इसमें मिर्ज़ा गालिब ने फ़लसफ़ा वहदतुल वजूद को बयान किया है। वहदतुल वजूद वाले कहते हैं, जिनका वहदतुल वजूद को मानते हैं, वो कहते हैं कि दुनिया में जो कुछ भी मौजूद है वो अल्लाह ताला का अक्स है, अल्लाह ताला के हुस्न की परछाई है। इस शेर में गालिब कहते हैं कि दहर जुज़ जलवाए यकता ये माशूक नहीं, अगर अल्लाह ताला का यानी माशूक का जलवा ना हो इस दुनिया में तो हम कहाँ से पैदा हो गए, कहाँ हमारा वजूद कैसे मुमकिन होता। नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर 90। आईने जमा मर्दी हक गोइयो बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। अल्लामा इकबाल का शेर है और रूबाही का मतलब है मकारी। बड़ी ही खूबसूरत नज़्म है। इसका पहला शेर है, ए तायरे लाहूती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। लास्ट ईयर इंटरव्यू में इस शेर की तशरीह करने का कैंडिडेट को कहा गया था। तायर होता है परिंदा, लाहूती यानी कि जो आसमानों को पार कर जाए, इतनी ऊंची परवाज़ हो, आसमानों से ऊपर जाए। ए तायर लाहूती यानी आसमानों से ऊंची परवाज़ करने वाले ए इंसान। इंसान की परवाज़ भी आज देख लें, चाँद तक, सियारों तक पहुँच चुका है। ए इंसान उस रिज़्क से मौत अच्छी जिस रिज़्क से आती हो परवाज़ में कोताही, यानी कि ऐसा रिज़्क मत तलाश कर जिससे तुम्हारी सेल्फ रेस्पेक्ट को ठेस पहुँचे, ये इसका मतलब है। नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 92। आए बहार
جائے خزاں ہو چمن درست، بیمار سال بھر کے نظر آئیں تندرست۔ یہ آتش کا جو حیدر علی آتش کا شعر ہے، اور اس میں قافیہ ردیف وغیرہ کی آپ خود نشاندہی کریں کیونکہ قافیہ ردیف کے بارے میں ڈیٹیل سے سمجھا چکی ہوں۔ آگے آتے ہیں کوسچن نمبر 98 پہ۔ یہ ایک مصرع دیا ہے، نہ جا اس کے تحمل پر کہ بے ڈھب ہے گرفت اس کی، گرفت اس کی۔ یہ مولانا ظفر علی خان کے شعر کا مصرع ہے، شعر تھا، نہ جا اس کے تحمل پر کہ بے ڈھب ہے گرفت اس کی، ڈر اس کی دیر گیری سے کہ ہے سخت انتقام اس کا۔ دیر کہتے ہیں بت خانے کو، دیر گیری سے مراد بت خانے کی راہ و رسم کو اپنا لینا۔ آئی ہوپ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس میں اور بھی بہت امپورٹنٹ بکس تھیں لیکن لیکچر بہت زیادہ لینتھی ہو جائے گا، اس لیے میں نے صرف چند ایک کو ڈسکس کیا ہے، باقی انشاءاللہ نیکسٹ ڈسکس کریں گے۔ تھینک یو سو مچ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔